subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. दुल्हा वहीं रह गया, मैं बाहर निकल आया। हमारे अलग होने का यही तरीका सबसे बेहतर था। ना उसे मेरी मंजिल का इल्म था और ना मुझे उसके ठिकाने की खबर। अब मैं था और खुदा की ज़ात, मेरा अज़म था और उसकी नज़्म करम। फिर ढाबे से बाहर कदम रखने से पहले ही मैंने ज़हनी तौर पर आम हालात का मुकाबला करने के लिए बिल्कुल तैयार हो चुका था। सारी थकावट न जाने कहाँ गायब हो गई थी और मैं अपने आप को बिल्कुल चुस्त और होशियार महसूस कर रहा था। बसों का अड्डा यहाँ से ज़्यादा दूर भी नहीं था, लेकिन मैंने साइकिल रिक्शा पर ही जाने को तरजीह दिया। साइकिल रिक्शा से मैं अड्डे के बाहर ही उतर गया। मुझे लुधियाना जाना था। यहाँ से बराह रास्त लुधियाना को बसें जाती थी, लेकिन मैंने उनके ज़रिए न जाने क्यों सफ़र करना मुनासिब ना समझा। मैं मोगा जाने वाली बस पर सवार हो गया। अबूर से मोगा जाने वाली बसों की कोई चेकिंग नहीं होती। मैं 2 सवारियों वाली सीट पर बैठ गया। जानबूझकर मैंने खिड़की वाली सीट खाली छोड़ी थी। मेरा ख्याल था कि इस तरह वहाँ बैठने वाली सवारी ज़्यादा तवज्जो बाहर के मनाज़िर देखने पर सर्फ करेगी और मुझसे गुफ्तगू का मौका उसे कम ही मिलेगा। अभी मैं इस मरहले पर नहीं पहुँचा था कि भारतीय शायरियों से फ्री होकर गुफ्तगू करने लगूं, क्योंकि लाख तरबियत याफ्ता या होशियार चालाक होने के बावजूद मैं एक अजनबी ही था, एक पाकिस्तानी जासूस जिसने एक भारतीय शायरी का भेष बदल रखा था। दिल ही दिल में मैं दुआ कर रहा था कि खुदा यहाँ कोई मेरे मतलब की सवारी ही बैठे। मेरी दुआ कबूल हुई और मैंने एक सिख नौजवान को देखा जिसकी उम्र बमुश्किल 17-18 साल थी और शक्ल से ही अकल से कोरा दिखाई दे रहा था। वो खिड़की के करीब खाली जगह देखकर वहीं आ बैठा। उसके बैठने के चंद मिनट बाद ही लारी चल दी। कहाँ जाओगे भाई? मैंने खुद ही गुफ्तगू का आगाज़ किया। मोगे, उसने मेरे बजाय दाएं हाथ वाली सीट पर बैठी लड़की पर नज़रें जमाते हुए जवाब दिया। यार, जाना तो मुझे भी वहीं है, पर मैं पहली मर्तबा जा रहा हूँ। क्या तुम वहीं के रहने वाले हो? हाँ। उसने अभी मेरी तरफ देखने की ज़हमत गवारा नहीं की थी। फिर न जाने कैसे उसे इस बात का एहसास हो गया कि औरत का खावंद उसके साथ ना सिर्फ मौजूद है, बल्कि टुकटुकी बांधे उसकी तरफ खा जाने वाली नज़रों से देख भी रहा है। अब वो मेरी तरफ मुतवज्जा हुआ। कहाँ जाएंगे आप? रेगल सिनेमा। मैं बता दूंगा आपको, मेरे घर के नज़दीक ही है। दरअसल मेरा चचा ज़ाद वहाँ मशीन ऑपरेटर है, उससे मिलने जा रहा हूँ। मैंने अपनी दानिश में उसकी कमज़ोर रग पर हाथ रखा, क्योंकि यहाँ की ग्लैमर से भरपूर फिजा देखकर मैंने यहाँ के नौजवानों के जज्बात का बखूबी अंदाज़ा लगा लिया था। कहाँ रहते हैं आप? सिनेमा के हवाले से गुफ्तगू के जवाब में उसकी दिलचस्पी ने मुझे यकीन दिलाया था कि तीर निशाने पर लगा है। मैं तो गंगा नगर रहता हूँ, वो लुधियाने रहता है। मैं आपको उनके पास ले चलूँगा। धन्यवाद, शुक्रिया, मैंने कहा। मोगा पहुँचने तक हम दोनों बड़े अच्छे दोस्त बन चुके थे। इस असना में रास्ते में जहाँ कहीं भी बस ठहरती, वो हस्ब तौफीक कुछ न कुछ छाबड़ी फरोशों से खरीदता और मुझे भी साथ शामिल कर लेता। शाम को हम मोगे पहुँच गए। अब उससे जान छुड़वाने का मसला दरपेश था। रास्ते में मैंने उसकी मदद से मोगे का सारा नक्शा हिफ्ज़ कर लिया था। अच्छा सरदार जी, मुझे एक ज़रूरी काम करना है। कल आप 12 बजे वाले शो पर मुझे रेगल सिनेमा के दरवाजे पर अपना मुंतज़िर पाएंगे। गोयल इजारों का यार है, एक दफ़ा तुम्हारा तारुफ करा दूंगा। सारी ज़िंदगी तुम्हें मोगे में सिनेमा की टिकट नहीं खरीदनी पड़ेगी। इतना कहकर मैंने उसे सोचने का मौका ही न दिया और सत सरियाकाल कहकर फुर्ती से लारी अड्डे की भीड़ में गायब हो गया। अब मेरा जिस्म शिद्दत से आराम का तकाजा कर रहा था। मुसलसल सफ़र ने थका डाला था और आंखों में जलन के साथ साथ सर दर्द ने भी बुरा हाल कर दिया था। इस सूरत में मैं सफ़र जारी रखना ख्वामखा बुखार की मुसीबत को दावत देना था। मैंने जैसे तैसे अड्डे से बाहर बनी रेलवे लाइन अबूर की
اب میں موگا کے مین بازار میں داخل ہو رہا تھا۔ یہیں ایک معمولی سے ہوٹل کو میں نے اپنے شب بصری کے لیے منتخب کیا۔ شام کے قریباً 6-7 بجے میں کرتار ہوٹل میں داخل ہوا۔ اس ہوٹل کا مالک ایک ریٹائرڈ DSP تھا اور مجھے بعد میں علم ہوا کہ وہ پولیس کا خاص اڈا بھی تھا۔ موگا ایک قصبہ نما چھوٹا سا شہر ہے۔ اس کے علاوہ یہاں 1-2 ہوٹل ہی تھے، لیکن یہ بھی عجیب بات تھی کہ میں سب سے پہلے پہنچا ہی اس ہوٹل میں تھا۔ ہوٹل کے نیچے ایک ہال کمرہ تھا جس کے اوپر 3-4 کمرے بنے ہوئے تھے جن کی چھتیں ساتھ کے دوسرے مکانوں سے ملی ہوئی تھی، بالکل ایسے ہی جیسے ہمارا اندرونی شہر مکانات ہوتے ہیں۔ کہاں سے آئے ہیں آپ مہاراج؟ ہال کمرے کے ایک کونے میں شوکیس کے پیچھے کرسی پر بیٹھے ایک داڑھی والے سکھ نے مجھ سے پوچھا، جس کا چہرہ شوکیس پر رکھے مٹھائی کے تھالوں کے پیچھے چھپا ہوا تھا۔ شوکیس جس سے وہ کاؤنٹر کا کام بھی لے رہا تھا، اس کے ایک کونے میں اردو اخبار ہند سماچار رکھا ہوا تھا۔ مشرقی پنجاب میں ادھیڑ عمر کے زیادہ تر سکھ اردو اخبارات ہی پڑھتے ہیں، اس لیے اس وقت میرے ذہن میں کوئی شک پیدا نہ ہوا، اور یہی میری غلطی تھی جس کا خمیازہ مجھے بعد میں بھگتنا پڑا۔ جالندھر سے عالی محلہ مکان نمبر 34 میں نے رٹا رٹ ایڈریس رجسٹر پر لکھوا دیا۔ یہاں اپنے دستخط کر دیں۔ اس نے 2-4 سوالات پوچھنے کے بعد بلاخر رجسٹر میرے سامنے رکھ دیا۔ میں تو ان پڑھ ہوں سردار جی۔ ٹھیک ہے، انگوٹھا لگا دو۔ بھائی کیا کریں، کاروبار ہی ایسا ہے، کارروائی مکمل نہ ہو تو پولیس تنگ کرتی ہے۔ اس نے اسٹیمپ پیڈ کھول کر میرے سامنے رکھ دیا۔ میں نے انگوٹھا لگا کر ضابطے کی کارروائی مکمل کی۔ اوئے مٹولے جا سردار جی کے اوپر، اس نے عجیب و غریب وضع قطع کے ملازم کو آواز دیتے ہوئے حکم دیا۔ کمرہ کیا تھا کچھ نہ پوچھئے، اسے تو کمرہ کہنا ہی کمرے کی توہین تھی، اور تو ساری باتیں ایک طرف۔ دروازہ ہارڈ بورڈ کا تھا جس میں کم از کم 10 سوراخ کیے گئے تھے۔ یہ ہوٹل زیادہ تر غلط مقاصد کے لیے استعمال ہوتا تھا، اور دروازوں میں سوراخ کر کے ملازمین کو سہولت بہم پہنچائی گئی تھی۔ میں ہوٹل کے واحد غسل خانے میں جا گھسا، نہا کر فارغ ہوا تو چائے کے ساتھ کچھ بسکٹ وغیرہ کھائے، 2 اسپرین گولیاں زہر مارک کیس اور گہری نیند سو گیا۔ صبح میری آنکھ فجر کے وقت قریبی گردوارے سے آنے والی آوازوں سے کھلی تھی۔ ہوائے سروریا سے فراغت کے بعد میں نے دل ہی دل میں خدا کو یاد کیا۔ سچ ہے، ایسی غیر یقینی حالات میں خدا کی ذات ہی میرا واحد سہارا تھی۔ میرے کمرے کے ساتھ باقی 3-4 کمرے ایک قطار کی صورت میں بنے ہوئے تھے، اور ان کے سامنے ایک طرف اوپر چھت پر جانے کا راستہ تھا، جبکہ دوسرے کونے پر ایک کمرے میں ہوٹل کے ملازمین زمین پر لیٹے رہتے تھے۔ نیچے ہال میں جا کر میں نے ناشتے کا آرڈر دیا اور اوپر آ گیا، اور جیسے ہی میں کمرے میں داخل ہوا اچانک ٹھک ٹھک کر رہ گیا۔ میرے بستر پر تازہ اخبار اردو زبان کا ہند سماچار رکھا ہوا تھا، ارد گرد کوئی موجود نہ تھا۔ مجھے یہ تو سمجھ آ گئی کہ یہ چال ہے اور جال میں مجھے پھنسایا جا رہا ہے، لیکن اپنے پچھلے رویے پر غور کیا تو مجھے شک والی کوئی بات نظر نہ آئی۔ میں کسی حد تک مطمئن ہو گیا۔ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے کوئی غلطی سے اخبار یہاں رکھا ہے، وہاں کسی کے موجود نہ پا کر، اور تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر میں نے اخبار اٹھا لیا اور سرسری نظروں سے اس کا جائزہ لیا۔ جس وقت ہوٹل کا ملازم اچانک وہاں پہنچا تو میں چارپائی پر اخبار پکڑے بیٹھا تھا۔ یار یہ کس کا اخبار یہاں پھینک گئے ہو؟ میں نے اسے کچھ کہنے کا موقع دیے بغیر کہا، معاف کرنا مہاراج جی، دراصل یہ ساتھ والے کمرے میں جو لالا جی ہیں ان کا اخبار تھا، لڑکا غلطی سے پھینک گیا، میں یہی لینے آیا تھا۔ اپنی دانست میں تو میں نے اسے خود پر شک کرنے کا موقع نہیں دیا تھا، لیکن اس کی گہری اور کافی اندر تک جھانکنے والی نظروں کو میں کیسے نظر انداز کر سکتا تھا۔ چھٹی حسن نے جیسے ہی خطرے کی نشاندہی کی، میں نے اس کے روانہ ہوتے ہی اپنے مختصر سے سامان کا جائزہ لیا۔ میری کل کائنات ایک پلاسٹک کا اور ایک کپڑے کا تھیلا تھا۔ پھر تو جیسے میں تھرا کر رہ گیا، کسی نے واقعی میری دونوں تھیلیوں کی تلاشی لے لی تھی، لیکن اتنی چالاکی کے ساتھ کہ کسی کے وہم و گمان میں بھی نہ آ سکے۔ دوسرے ہی لمحے میں نے آنے والے حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار تھا۔ میرے پاس موجود تمام کرنسی تو پہلے
पहले ही मेरे जेबों में मौजूद थी। मैंने बड़ी फुर्ती के साथ जूते बदले और तैयार होकर बैठ रहा। ये ठीक है कि मेरे सामान में कोई ऐसी वैसी चीज़ नहीं थी जिससे किसी को शक होता, लेकिन मुमकिनात पर नज़र रखना हर जासूस का अव्वलीन फ़र्ज़ है। मुमकिन था कि उन्होंने वहाँ कोई मुश्तबा चीज़ देख ली हो या मुझे उर्दू अखबार पढ़ते किसी ने देख लिया हो। बेरा चाय लिए अंदर दाखिल हुआ। मैंने बड़े इत्मीनान के साथ उसके साथ हाथ थामी। यार ज़रा ये सिगरेट तो लाना, कहते हुए मैंने अपनी जेब में हाथ डाला और 2 रुपये का एक नोट निकाल कर उसकी तरफ बढ़ाया। जैसे ही वो नोट लेने आगे को झुका, एक ही वक्त में मेरे दाएं हाथ के ज़ोरदार ज़रब उसकी कंपती और घटना बढ़ता उसके जिस्म के नाजुक तरीन हिस्से पर लगा। मैंने कुछ ज़्यादा ही सख्त हाथ लगाया था, क्योंकि वो किसी स्लो मोशन फिल्म की तरह बगैर मुंह से आवाज़ निकाले मेरे बिस्तर पर आ गिरा। मैंने उसकी टांगें भी उठाकर ऊपर कर दी और वो बदबूदार कंबल जिसने सारी रात मेरा खून चूसा था उसको ओढ़ दिया। दूसरे ही लम्हे में बड़ी फुर्ती से लेकिन बगैर आवाज़ पैदा किए होटल के सीढ़ियों से नीचे उतर रहा था। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।